अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TCN ब्रॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शाबिंदा फरजीन। नाज़रीन, सियासी, सिफारती और अस्करी एतबार से जनूबी एशिया के दो अहम ममालिक इंडिया और पाकिस्तान के लिए गुज़श्ता 3 हफ्ते बहुत हंगामा खेज रहे हैं। 22 अप्रैल 2025 को इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलाके पहलगाम में मुसल्लह अफराद के हमले में 26 सयाहों की हलाकत, इंडिया की जानिब से पाकिस्तान और उसके ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में फ़िज़ाई हमले और उसके बाद दोनों ममालिक के दरमियान 4 रोज़ तक जारी रहने वाली फ़िज़ाई झड़पों और गोलाबारी ने खत्ते को एक ख़तरनाक तनाज़े के धाने ला खड़ा कर दिया। 10 मई की सुबह तक दोनों ममालिक एक दूसरे की अस्करी एयर बेसिस पर मिसाइल हमलों के दावे कर चुके थे और ये तनाव तेजी से बढ़ रहा था। दोनों ममालिक एक दूसरे को भारी नुकसान पहुंचाने और हरीफ के हमले नाकाम बनाने के दावे भी कर रहे थे। फिर अचानक 10 मई की दोपहर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बयान जारी करते हुए दोनों ममालिक की सीज फायर का ऐलान किया। उन्होंने सोशल मीडिया पर ऐलान किया कि अमेरिकी सालसी में इंडिया और पाकिस्तान 4 दिन की शदीद सरहदी झड़पों के बाद मुकम्मल और फौरी जंगबंदी पर रजामंद हो गए हैं। बादजा एक और पैगाम में उन्होंने कहा कि मैं आप दोनों के साथ मिलकर काम करूंगा ताकि कश्मीर के मामले का कोई हल निकाला जा सके। महज 15 रोज कबल ही इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान बढ़ती कशीदगी को ट्रंप ने इनका आपस का मामला करार दिया था। नाज़रीन, याद रहे कि 25 अप्रैल को पहलगाम हमले के बाद जब पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान तनाव की सूरत इख्तियार की थी तो उस वक्त अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी के हवाले से अपने एक बयान में कहा कि दोनों ममालिक तनाव को खुद हल करेंगे। इसी तरह अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने 30 अप्रैल को पाकिस्तान और इंडिया से राब्ता करते हुए पाकिस्तानी हुकाम पर जोर दिया कि वो इस सफाकाना हमले की तहकीकात में ताउन करें। अमेरिका के नायब सदर JD वेंस ने पहले 1 मई को फॉक्स न्यूज को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा था कि हमें उम्मीद है कि इंडिया इस दहशतगर्द हमले का जवाब इस तरह देगा जिससे वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो। जबकि दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी के दौरान 9 मई को दिए इंटरव्यू में उनका कहना था कि अमेरिका इंडिया और पाकिस्तान के जारी तनाज़े में मुदाखलत नहीं करेगा क्योंकि बुनियादी तौर पर हमारा इससे कुछ लेना देना नहीं। हम इंडिया और पाकिस्तान को ये नहीं कह सकते कि अपने हथियार डाल दें। मगर फिर 10 मई की दोपहर को यकायक सब कुछ बदल गया। पहले अमेरिकी सदर ट्रंप ने दोनों मुल्कों के दरमियान सालसी और सीज फायर करवाने का क्रेडिट लिया तो बाद में उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया से तिजारत करने की बात की। अपने बयान में उन्होंने मसला कश्मीर के हल का भी जिक्र कर डाला। नाज़रीन, इंडिया में सियासी और समाजी हलकों की जानिब से अमेरिकी सदर के बयान को इंडिया के दाखिली मामलात में मुदाखलत करार दिया गया। मगर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब में हो, शाम के दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात में, उन्होंने मुतअद्दिद बार पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी करवाने का क्रेडिट लिया है। पहले 12 मई को व्हाइट हाउस में गुफ्तगू करते हुए ट्रंप ने कहा था कि सैनिचर को मेरी हुकूमत ने इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान फौरी और मुकम्मल सीज फायर के लिए सालसी की। मेरा ख्याल है कि ये एक मुस्तकिल सीज फायर है। इससे 2 एटमी ताकतों के बीच एक खतरनाक लड़ाई का खात्मा हुआ। ट्रंप ने कहा कि उन्होंने तिजारत और टैरिफ के जरिए इस तनाज़े में कलीदी किरदार अदा किया। और फिर 14 मई को सऊदी अरब के दौरे पर भी उनका कहना था कि पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है। मुमकिन है अमेरिका इन ममालिक के लीडरों को एक जगह जमा कर ले। सदर ट्रंप ने कहा कि दोनों ममालिक की क़यादत से कहा कि आए डील करें, कुछ तिजारत की जाए, न्यूक्लियर मिसाइल ना चलाएं, उन चीज़ों की तिजारत करें जो आप बहुत उम्दा बनाते हैं। जबकि बरतानी खबर रसां इदारे राउटर के मुताबिक 15 मई को भी दोहा में ट्रंप ने अमेरिकी फौजियों से एक अस्करी अड्डे पर बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान लड़ाई खत्म हो गई है। दोनों ममालिक पर जोर दिया कि वो जंग के बजाय तिजारत पर तवज्जो दें, जिस पर दोनों ममालिक खुश हैं। अच्छा, इस अचानक बदलती सूरत हाल और अमेरिका की जानिब से इंडिया और पाकिस्तान के तनाज़े में लाताल्लुकी से तिजारत और एक साथ मेज़ पर बिठाने तक के बयानात को दुनिया भर के सियासी और सिफारती हलकों में बहुत करीब से देखा जा रहा है। अमेरिकी सदर 2 रिवायती हरीफों को एक मुमकिन एटमी तनाज़े से तिजारत के मामलात पर बात करने तक लाने से क्या हासिल करना चाहते हैं। हमने इस तहरीर में मुख्तलिफ मुबस्सिरीन और तज्ज़ियाकारों से ये जानने की कोशिश की है कि ट्रंप के बयानात कितने अहम हैं और अमेरिकी सदर पाकिस्तान और इंडिया से क्या चाहते हैं। वाशिंगटन में मुकीम तज्ज़ियाकार माइकल गोगलेमिन इस बारे में BBC उर्दू से बात करते हुए कहते हैं कि ट्रंप की जानिब से इंडिया और पाकिस्तान के मामलात पर दिया जाने वाला हर बयान अहम है क्योंकि वो अमेरिकी सदर हैं। ताहम गोगलेमैन ये भी कहते हैं कि सदर ट्रंप के तबसरे के बयानात को बढ़ा चढ़ा कर देखना भी
درست نہیں ہوگا کیونکہ یہ بظاہر باقاعدہ پالیسیوں کا حصہ نہیں لگتے۔ مائیکل مزید کہتے ہیں کہ ٹرمپ خود کو ڈیل میکر گردانتے ہیں اور اس لیے پاکستان انڈیا کے درمیان تناؤ کو کم کرنے میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ پاکستان اور انڈیا کے درمیان تعلقات کی بہتری امریکہ کا کوئی نیا مقصد نہیں ہے۔ واشنگٹن ہمیشہ سے اصولی طور پر نئی دہلی اور اسلام آباد کے درمیان بہتر تعلقات کا خواہاں رہا ہے۔ تاہم مائیکل کے مطابق فریقین اس وقت تک بات چیت پر اتفاق نہیں کریں گے جب تک توجہ دوسرے فریق کے زیر انتظام کشمیر پر مرکوز ہو اور اس سبب بات چیت شروع کرنا ایک مسئلہ ہوگا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہاں شدید دیگر معاملات پر بات چیت کی گنجائش ہو، لیکن موجودہ سفارتی ماحول کو دیکھ کر ایسا نہیں لگتا کہ ایسا ممکن ہے۔ اسٹیمسن سینیٹر سے منسلک ریسرچ تجزیہ کار زیبا فضلی نے بی بی سی اردو کو بتایا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنے ڈیل میکنگ یعنی بات چیت کے ذریعے معلومات حاصل کرنے کی صلاحیتوں پر بہت ناز ہے اور وہ خارجہ پالیسی اور تنازعات کے حل کے لیے اپنی اسی سوچ کو آگے رکھتے ہیں۔ پاکستان اور انڈیا کے ساتھ تجارت سے متعلق سعودی عرب میں ٹرمپ کی جانب سے کیے گئے تبصرے پر زیبا فضلی کا کہنا تھا کہ ایسے تبصرے انڈیا اور پاکستان کو مذاکرات کی میز پر لانے کی کوشش ضرور ہے، لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ موجودہ معاشی ماحول میں امریکہ اور پاکستان اور امریکہ اور انڈیا کے درمیان تجارت کتنی بڑھتی ہے اور کن مصنوعات پر بات چیت ہوتی ہے۔ امریکہ انڈیا کے لیے ان اقدامات کو ضروری سمجھتا ہے تاکہ خطے میں چین کے اثر و رسوخ کا مقابلہ کیا جا سکے۔ مگر ان سے پوچھا گیا کہ امریکی صدر پاکستان اور انڈیا سے کیا چاہتے ہیں تو زیبا فضلی کا کہنا تھا کہ کچھ دن قبل صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان تنازع میں لاکھوں لوگ مر سکتے تھے۔ اسے یہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ امریکی صدر دونوں ممالک کے درمیان کسی جوہری جنگ کو لے کر خدشات کا شکار تھے۔ انڈیا اور امریکہ کے تعلقات گزشتہ کئی برسوں سے قائم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ٹرمپ کی پہلی انتظامیہ میں دونوں ممالک کے درمیان سیکیورٹی تعاون اور تجارت بڑھتی تھی۔ امریکہ انڈیا کے لیے ان اقدامات کو ضروری سمجھتا تھا تاکہ خطے میں چین کے اثر و رسوخ کا مقابلہ کیا جا سکے۔ زیبا فضلی مزید کہتی ہیں کہ چین کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انڈیا پاکستان کے ساتھ کسی تنازع کا شکار نہ ہو۔ اسٹیمسن سینیٹر کے ریسرچ اینالسٹ کے مطابق افغانستان سے فوج کے انخلا کے بعد پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں۔ انڈیا اور پاکستان کے درمیان جاری بحران میں ثالثی سے متعلق تبصروں کو دیکھ کر لگ رہا ہے کہ امریکہ پاکستان میں اب بھی دلچسپی رکھتا ہے، کیونکہ ثالثی کی پیشکش سے خطے میں یہی تاثر بن رہا ہے کہ ثالثی کی پیشکش انڈیا سے زیادہ پاکستان کے کشمیر سے متعلق تاریخی موقف کے قریب ہے۔ زیبا فضلی مزید کہتی ہیں کہ ٹرمپ کی اس پیشکش کے سبب انڈیا کی پالیسی اسٹیبلشمنٹ میں اس طبقے کے خدشات میں مزید سختی آئے گی، کیونکہ امریکہ اور انڈیا کی شراکت داری اور انڈیا کے امریکہ پر انحصار کو شک کی نگاہ سے دیکھتے رہے ہیں۔ بروکنگز انسٹی ٹیوٹ کی مدیحہ افضل نے اس بارے میں تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرے خیال میں صدر ٹرمپ کے بیانات انڈیا اور پاکستان کے درمیان جنگ بندی کے کریڈٹ لینے اور عمومی طور پر امن معاہدہ کرنے کی خواہش کی عکاسی کرتے ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ صدر ٹرمپ نے اپنے پہلے دور صدارت میں بھی کشمیر تنازع کو حل کرنے کی بات کی تھی، جس کی انڈیا نے حمایت نہیں کی تھی۔ جنگ بندی کا کریڈٹ لیتے ہوئے ٹرمپ نے انڈین اور پاکستانی دونوں رہنماؤں کی تعریف کی ہے اور دونوں ممالک کے بارے میں برابری کی بنیاد پر بات کی ہے، جس نے انڈیا کو ناراض نہیں کیا ہے اور پاکستان کو خوش۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ اس لیے اہم ہے کہ حالیہ برسوں میں امریکہ انڈیا تعلقات پاکستان امریکہ تعلقات کے مقابلے میں کہیں زیادہ مضبوط ہوئے ہیں، جبکہ بین الاقوامی امور کی ماہر سوستی راؤ نے بی بی سی ہندی سے بات کرتے ہوئے اس بارے میں کہا کہ صدر ٹرمپ ہمیشہ ڈیل کرنے کی جلدی میں ہوتے ہیں، اس لیے ان کی خارجہ پالیسی کنفیوژن سے بھری ہوئی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ ٹرمپ کو تاریخ کی بہت کم سمجھ ہے۔ روس یوکرین جنگ، ایران ڈیل، مشرق وسطیٰ کی صورتحال سے لے کر انڈیا پاکستان تنازع تک وہ سودے کر کے کریڈٹ لینے کی دوڑ میں ہیں۔ وہ نوبل انعام حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ پاک انڈیا تنازع پر ٹرمپ کے رویے پر تنقید کرتے ہوئے سوستی راؤ کا کہنا ہے کہ صرف امریکہ ہی نہیں بلکہ سعودی عرب، ایران اور متحدہ عرب امارات جیسے ممالک پس پردہ ثالثی کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس معاملے میں ٹرمپ نے سفارتی لکیر کو عبور کیا ہے جسے عبور نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس سے اتحادیوں کے درمیان اعتماد کم ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ اچانک ٹرمپ نے یوکرین کو دی جانے والی امداد کو کچھ دنوں کے لیے روک دیا، اس سے یورپی ممالک کو دھچکا لگا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ان ممالک نے اپنی فوجیں مضبوط کرنا شروع کر دی۔ وہ مزید کہتی ہیں کہ صدر ٹرمپ نے توازن میں بگاڑ پیدا کیا ہے۔ آپ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ وہ دوستوں اور دشمنوں کو کیا کہیں گے۔ دوسری طرف دی امیج انڈیا انسٹی ٹیوٹ کے صدر رابندرا سچدیو یہ نہیں مانتے کہ ٹرمپ کی خارجہ پالیسی کنفیوژن سے بھری ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ سے پہلے امریکہ کا تجارتی ٹیرف کا حجم اوسطاً 2.5% کے قریب تھا،
जबकि इंडिया का 12%, चीन और यूरोपियन यूनियन का 8% के करीब था। उन्होंने इसे 2.5% से बढ़ाकर 10% कर दिया। लोगों का ख्याल ये है कि वो टैरिफ पर लचक दिखाते हैं, लेकिन ये अमेरिका के फायदे में है। सचदेव का मजीद कहना है कि यूक्रेन की फौजी इमदाद रोकने की धमकियां दी गईं, बहुत हंगामा हुआ और आखिर देखें क्या हुआ। ट्रंप ने यूक्रेन के साथ बहुत बड़ा मादनियात का सौदा किया है। ये बताता है कि इन तमाम बातों के दरमियान वो अमेरिका के लिए किस तरह काम कर रहे हैं। राबिंद्रा सचदेव का मानना है कि हमें ट्रंप की तरफ से इस्तेमाल की जाने वाली जुबान पर नहीं जाना चाहिए। हमें अमेरिका और ट्रंप को देखने के लिए अपनी ऐनक बदलने की जरूरत है। ट्रंप अमेरिका के सदर की ताकत की नई तारीफ कर रहे हैं और उन्हें इस बात की कोई परवाह नहीं है कि दूसरे क्या सोचते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि अमेरिका एक सुपर पावर है। नाज़रीन, आप इंडिया और अमेरिका के ताल्लुकात और पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पर क्या सोचते हैं और क्या मवाजना करते हैं? अपनी कीमती राय से हमें नीचे कमेंट्स में ज़रूर आगाह कीजिए और अगर आपको हमारा ये ब्रॉडकास्ट ज़रूर पसंद आया हो तो उसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमें फॉलो करें सोशल मीडिया पर और विजिट करें हमारी वेबसाइट गाँव न्यूज़। हर लम्हा हर खबर आपके साथ। देखते रहिए गाँव न्यूज़ दैट मैटर्स।